नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज मैं ये बताऊँगा कि हम ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम क्यों मनाते हैं। तो रब्ब कायनात ने कुरान मजीद में ख़ुद फरमाया कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, कि बेशक अल्लाह ने अहले ईमान पर एहसान फरमाया जब उनमें अल्लाह ने अपना इज़्ज़त वाला और शान वाला रसूल मबऊस फरमाया, और फरमाया कि जब मेरा रसूल, मेरा महबूब, मेरा प्यारा तशरीफ़ लाया तो उसने इस जहालत कदे के अंदर कुरान सुनाया। मेरे महबूब के आने से पहले पूरी दुनिया जहालत की, ज़लालत की तारीक कोठड़ी में बंद थी, दलदल में घिरी हुई थी। कोई खित्ता ज़मीन ऐसा ना था कि जहाँ तौहीद का नूर जलवागर हो, जहाँ अल्लाह का बंदा सजदा करता हो। पूरी रूए ज़मीन के ऊपर जहालत, बुत परस्ती, शिरक, इन चीज़ों का दौर दौरा था। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए तो हर तरफ रोशनी फैल गई। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पहले का दौर खुली गुमराही का दौर है। इंसान इंसानियत के ज़ेवर से आरी था। इंसान के पास सब कुछ मौजूद था मगर इंसानियत मौजूद नहीं थी। इंसान के पास सब कुछ मौजूद था मगर शराफत मौजूद नहीं थी। इंसान के पास सब कुछ मौजूद था मगर सफाई और सुथराई मौजूद नहीं थी। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि एक जानवर और इंसान में कोई भी फ़र्क नहीं था। यही हाल मशरिक़ से लेकर मग़रिब, शुमाल से जनूब तक तमाम कायनात की एक ही शक्ल, यानी कोई सूरज का पुजारी था, कोई चाँद का पुजारी था, कोई सितारों को खुदा बनाए बैठा था, तो कोई पीपल के दरख्त को पूज रहा था, कोई आग को रब समझ रहा था, कोई आग के सामने सजदा कर रहा था, कोई पानी के सामने सजदा कर रहा था, कोई जमुना का पुजारी, कोई गंगा का पुजारी, कोई पत्थर का पुजारी, कोई दरख्तों का पुजारी, कोई गाय का पुजारी। खुदा को छोड़कर दर दर की ठोकर खा रहा था इंसान। ऐ मुसलमानों, हम अपने प्यारे नबी का मिलाद मनाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं, क्योंकि जब मेरे प्यारे नबी की आमद हुई तो मेरे नबी के मिलाद की बरकत से बेटियों के कातिल बेटियों की हिफाजत करने वाले बन गए, अपनी बेटियों के मुहाफ़िज़ बन गए। 12 रबीउल अव्वल शरीफ को मेरे आका की आमद का दिन है। ये पूरी कायनात के छुटकारे का दिन है और ये अल्लाह की रहमत के नज़ारे का दिन है। रब्बे कायनात फरमाता है कि इंसान इंसान के खून का प्यासा था, इंसान इंसान का दुश्मन था, इंसान इंसान को ज़िबा कर रहा था। उस वक्त कोई रिश्ते का तकद्दुस ना था, लेकिन मेरा नबी आया तो उसने आपस में मोहब्बत का रिश्ता कायम फरमा दिया और एक ऐसा कलमा पढ़ाया कि ये कलमा जब होंठों पे आया तो बिलाल हबशी को उमर फ़ारूक का भाई बना डाला, एक काले हबशी ग़ुलाम को सिद्दीक़ अकबर का भाई बना डाला। जब तक प्यारे नबी तशरीफ़ ना लाए थे पूरी कायनात में अंधेरा ही अंधेरा था। हदीस मुबारका में आया कि जिस रात मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अपनी वालदा माजिदा के बतन में तशरीफ़ लाए थे, उस रात से कायनात की काया पलटनी शुरू हो गई। ऐसे समझें कि प्यारा नबी अम्मा के सीना अक़दस में आया। अल्लाह ने फरमाया,
پہلے اعلان جنت میں ہوا کہ اے خادموں جنت کے سارے دروازوں کو کھول دو، جنت کو سجا دو۔ اور الہی کیا ہو گیا ہے؟ فرمایا کہ مدنی اپنی امی کے سینے میں چلے گئے ہیں، میرے محبوب کے آنے کے دن قریب آنے لگے ہیں، رب رحمت برسانے لگا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ جب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں آئے تھے، زمین سوکھ چکی تھی، قحط تھا، جانور بھوکے مر رہے تھے۔ یوں ہی حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کے بطن میں تشریف لائے، اپنی والدہ ماجدہ کے پیٹ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امانت کے لیے تشریف لائے تو اللہ پاک نے ایسی بارش برسائی کہ زمین سرسبز ہو گئی، شاداب ہو گئی، ہر طرف کھیت لہلہانے لگے، یہاں تک کہ سمندر کے جانور سمندر کے اندر ایک دوسرے کو مبارک بادیں دینے لگے کہ اے سمندر والو مبارک ہو، اللہ کا حبیب آ رہا ہے۔ مفسرین کرام نے یہ لکھا کہ جب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ کے بطن میں تشریف لائے تو مشرق کے جانور خوشی سے مغرب کی طرف جانے لگے اور مغرب کے جانور خوشی سے مشرق کی طرف جانے لگے، اور زبان حال سے یوں کہنے لگے کہ رب کا دلدار آ رہا ہے۔ جانور خوشیاں منا رہے ہیں، وحشی خوشیاں منا رہے ہیں، چرند پرند خوشیاں منا رہے ہیں، بندے بھی خوشیاں منا رہے ہیں۔ اور تو اور جب میرا پیارا محبوب آ رہا تھا تو کعبہ بھی جھوم رہا تھا، کعبہ بھی گھوم رہا تھا۔ اور پتھر کے بنے ہوئے تجھے خیر تو ہے، آج تیری اینٹ اینٹ جھوم رہی ہے، آج تیرا پتھر جھوم رہا ہے، قیامت تو نہیں آ گئی، تو ہل رہا ہے، جل رہا ہے۔ اس نے کہا کہ نہ ہل رہا ہوں، نہ تڑپا رہا ہوں، نہ زلزلہ آ رہا ہے، یہ خوشی کا رقص ہے، یہ وجد آ رہا ہے، کیونکہ میرے پیارے محبوب حضور رحمت للعالمین علیہ الصلاۃ والتسلیم کی آمد ہو رہی ہے۔ میرے آقا کی امی حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب میرے سینے میں تھے، میں کسی بت کے قریب سے گزرتی تھی، بت زمین پر گر جاتا تھا، هو اللہ احد کے نعرے لگاتا تھا۔ یہ میرے نبی کے میلاد کی برکت تھی کہ بت گرتے جا رہے تھے اور اللہ کے نعرے بت بھی لگاتے جا رہے تھے۔ اسی لیے ہم سنی بھی میلاد مناتے ہیں اور انشاءاللہ مناتے رہیں گے۔